सलीम मीर साहब, मैं आपका चैनल बहुत अच्छे तरीके से फॉलो करती हूँ और आप बहुत अच्छे से इस केस को सपोर्ट कर रहे हैं और मैं चाहती हूँ कि आप आगे और सपोर्ट करें और लोगों को बोलें कि वो रोडों पर निकलें और इनकी मदद करें। हमें इंसाफ चाहिए, हमें बच्ची चाहिए, बच्ची अपने माँ बाप के पास वापस आए, बस हम यही चाहते हैं और कुछ नहीं चाहते। थैंक यू सो मच। देखिए, मैं इस वक्त सिटी कोर्ट में खड़ा हूँ। आज यहाँ पे ट्रायल कोर्ट के अंदर मेरी बेटी को प्रोड्यूस करना था। अनफॉर्चुनेटली पुलिस ने सुबह 7 बजे की फ़्लाइट से मेरी बच्ची को लाहौर भेज दिया है ज़हीर के साथ। मुझे अभी तक इस केस में कोई इंसाफ नहीं मिला और अब मैं दिलबर्दाश्ता हो गया हूँ और मैं सबको ये कॉल दे रहा हूँ कि वो आज शाम को कराची प्रेस क्लब में पहुँचे नमाज मगरिब के बाद और मेरे साथ मेरी काज को सपोर्ट करें। थैंक यू। टाइमिंग क्या है सर? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं क्या सलीम मीर और आप देख रहे हैं अल्लाहू टीवी। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। करबला क्यों हुई थी, उसका फ़लसफ़ा क्या था, करबला हमें क्या सिखा के गई। करबला ने हमें ये सिखाया कि हक़ और बातिल जब आमने सामने होते हैं तो हक़ के लिए किस तरह लड़ना पड़ता है। इसके अंदर तादाद नहीं देखी जाती, सिर्फ आवाज़ उठाई जाती है। यजीद किसी इंसान का नाम नहीं था, यजीद एक गंदी सोच का नाम था। गंदी सोच जिसमें तकब्बुर था, गंदी सोच जिसमें ताकत का नशा था, गंदी सोच जिसमें दौलत का सहारा लेकर लोगों को ख़रीदा जाता था और मज़लूमों पर जुल्म किया जाता था। यजीद किसी इंसान का नाम नहीं था, एक सोच का नाम था। हुसैनियत भी एक सोच का नाम है कि जब जुल्म के ख़िलाफ़ आपने आवाज़ उठानी है तो आपने उसमें अपनी तादाद नहीं देखनी, हक़ के लिए आवाज़ उठाते रहना है। हुसैनियत भी एक सोच का नाम था। करबला हमें सबक दे कर गई और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से मुख्तलिफ़ हालात में ये चीज़ें आप लोगों के सामने आती हैं। हक़ और बातिन आपको हर जगह नज़र आएगा। हम लोग पछताते हैं, मेरी अपनी बड़ी हसरत थी कि उस दौर में शायद मैं भी होता और मैं भी इमाम हुसैन के साथ शामिल हो जाता और उन खुशकिस्मतों में शामिल हो जाता जिन्होंने हक़ के लिए आवाज़ बुलंद की। तो ये दौर चलता रहेगा, करबला जारी है और जारी रहेगी। हक़ और बातिन की लड़ाई आपके सामने होती रहेगी। जो लोग इस चीज़ का अफसोस करते हैं तो अफसोस ना करें, क्योंकि आज वही चीज़ आप लोगों के सामने है। आज फिर हक़ और बातिन आपस में सामने है। एक जगह ताकत है, एक जगह इक़्तिदार है, एक जगह दौलत का नशा है और एक जगह एक मज़लूम है। आपने किसका साथ देना है, ये फ़ैसला आपके ईमान पर है। मैं अपना हिस्सा जैसे डाल सकता था मैं डाल रहा हूँ। मुझे अल्लाह ताला ने जो सलाहियत दी थी उसको मैंने इस्तेमाल किया है, सच की आवाज़ उठाने के लिए, हक़ का साथ देने के लिए और एक सैयद घराने के लिए। और ये आवाज़ हमेशा उठती रहेगी, पाकिस्तान की हर बच्ची के लिए उठती रहेगी, पाकिस्तान के हर मज़लूम इंसान के लिए उठती रहेगी। और जब मैं इस दुनिया में नहीं रहा तो मेरी औलाद इस काम को जारी रखेगी। सब कुछ आप देख रहे हैं, सब कुछ आपके सामने हो रहा है। क्या यजीद के दौर में और ऐसे लोग नहीं थे ताकतवर जो यजीद को रोक सकते? ये कत्ले आम करने से थे, लेकिन वो रोक नहीं पाए क्योंकि किसी को इक़्तिदार की लालच थी, किसी को दौलत का नशा था। वो इसलिए यजीद को रोक नहीं पाए और आज भी यजीद को कोई नहीं रोक पा रहा, क्योंकि उन्हें इक़्तिदार का नशा है, पैसे का नशा है, ताकत का नशा है। करबला के बाद यजीद का जो हाल हुआ वो भी आपने देखा और इमाम हुसैन को जो मुकाम दिया गया वो भी आपने देखा। आज यजीद की कब्र पर कोई थूकने वाला भी नहीं, बेयारो मददगार जिसका कफन बाहर पड़ा हुआ है, लोग उसकी कब्र भी देखने के लिए गवारा नहीं है। शायद ये पैगाम उन लोगों तक पहुंच जाए
جن کے دماغ میں اقتدار کا نشہ چڑھا ہوا ہے، جن کے دماغ میں طاقت کا نشہ چڑھا ہوا ہے، شاید وہ یزید کا حال دیکھ کر ان مظلوموں پر رحم کھا لے۔ یہ غریب لوگ جو سڑکوں پہ پھیرے ہیں، کوئی ریڑھی پر، کوئی دکانوں پر، صبح سے شام تک اپنے بچوں کے لیے کمائیاں کرتے ہوئے، ان کی چھوٹی چھوٹی بچیاں اٹھا کر تم لوگ اپنی ہوس کا نشانہ بناتے ہو۔ کلمہ تو پڑھتے ہوگے، نماز تو لازمی پڑھتے ہوگے، کیونکہ تمہیں بتانا ہے کہ تم مسلمان ہو۔ گھروں میں مائیں بھی ہوں گی، تمہاری بیٹیاں بھی ہوں گی، بچیاں بھی ہوں گی اس عمر کی، انہیں دیکھ کے ترس کھا لو۔ چھوڑ دو دعا زہرا کو، چھوڑ دو، نہیں تو یہ عوام جو تقریریں سننے کے لیے، جن کا کوئی مقصد ہی نہیں ہوتا اور جن کا کوئی حل نہیں ہوتا، کڑکتی ہوئی دھوپ میں نکل سکتی ہیں، تو ایک سید زادے کے گھر کے لیے کیوں نہیں نکلیں گی؟ اس لیے مت کرو اور بس کرو۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے، آج شام مغرب کے بعد پریس کلب کراچی میں احتجاج ہے۔ مہدی علی کاظمی بھائی کی ویڈیو بھی آپ نے دیکھ لی۔ جتنے لوگ شامل ہو سکتے ہیں ہوں۔ آج آپ نکلیں گے تو کل کوئی آپ کے لیے نکلے گا۔ اپنی بچیوں کی عزتیں بچا لیں۔ اگر آج پھر یزید جیت گیا تو آپ ساری زندگی دعائیاں دیتے رہیں گے، ساری زندگی دعائیاں دیتے رہیں گے، کیونکہ کل کس کی باری ہوگی یہ کوئی نہیں جانتا۔ کل کون عدالتوں کے دھکے کھائے گا یہ کوئی نہیں جانتا۔ کل کون آ کے کسی بچی کا باپ بن جائے گا یہ کوئی نہیں جانتا۔ اس لیے خدا کے لیے اپنے گھروں سے باہر نکلیں، ایک مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں، ایک ایسا شریف آدمی جو اپنے کام میں لگا، بچوں کے روزگار میں، اور صرف اس کی بچی باہر کوڑا رکھنے کے لیے گئی ہے، اور یزید کا مقابلہ کرتے کرتے 1.5 ماہ گزر گیا صرف ان کو کورٹ میں واپس لانے کے لیے۔ اور آج جو کچھ ہوا، میرے خیال سے اس کے بعد ہر مسلمان، ہر پاکستانی کو کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، کچھ سوچنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ سب آپ کے سامنے ہے، سب آپ کے سامنے ہے۔ اور یہ پاکستان کسی کے باپ کا نہیں ہے، یہ ہر مزدور کا ہے، ہر شہری کا پاکستان ہے۔ میں کیوں بار بار یزید کا نام لے رہا ہوں؟ اس کو سمجھیں، اپنی آواز بلند کریں۔ کل کس کی باری ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ کراچی سب سے پہلے کراچی، کیونکہ یہ کیس کراچی کا ہے۔ اس کے بعد انشاءاللہ پورے پاکستان میں اس کا پروٹیسٹ ہوگا۔ اللہ سب کی بچیوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔ کیسر علی میر صاحب، میں آپ کا چینل بہت اچھے طریقے سے فالو کرتی ہوں اور آپ بہت اچھے سے اس کیس کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ آگے اور سپورٹ کریں اور لوگوں کو بولیں کہ وہ روڈوں پہ نکلیں اور ان کی مدد کریں۔ ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں بچی چاہیے، بچی اپنے ماں باپ کے پاس واپس آئے، بس ہم یہی چاہتے ہیں اور کچھ نہیں چاہتے۔ تھینک یو سو مچ۔ دیکھیے، میں اس وقت سٹی کورٹ میں کھڑا ہوں۔ آج یہاں پہ ٹرائل کورٹ کے اندر میری بیٹی کو پروڈیوس کرنا تھا۔ انفارچونیٹلی پولیس نے صبح 7 بجے کی فلائٹ سے میری بچی کو لاہور بھیج دیا ہے ظہیر کے ساتھ۔ مجھے ابھی تک اس کیس میں کوئی انصاف نہیں ملا، اور اب میں دل برداشتہ ہو گیا ہوں، اور میں سب کو یہ کال دے رہا ہوں کہ وہ آج شام کو کراچی پریس کلب میں پہنچیں نماز مغرب کے بعد، اور میرے ساتھ میری کاز کو سپورٹ کریں۔ تھینک یو۔ ٹائمنگ کیا ہے سر؟ کے بعد آپ یہ سمجھ